नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की शुमारी की सुर्खियों पर। मुख्तलिफ मसाइल में गिरे गाकूच के अवाम एहतजाज के जरिए हुकूमत से फौरी अजाला कराने का किया मुतालबा। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में लोगों को नक्लो हमल के दौरान दरपेश मुश्किलात। और एसएसबी के स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम से मकामी नौजवानों को मिला खुद कफालत का प्लेटफॉर्म। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान इस वक्त बुनियादी सहूलियात के संगीन बहरान से गुजर रहा है। बिजली की किल्लत, नाकिस किस्म के गंदम की तकसीम और इंटरनेट जैसी जरूरी सहूलियतों की कमी ने आम लोगों की जिंदगी को बेहद मुश्किल बना दिया है। खूबसूरत पहाड़ों और कुदरती वसाइल की दौलत से मालामाल ये इलाका हुकूमती लापरवाही की वजह से तरक्की की दौड़ में बहुत पीछे रह गया है। मजीद तफसील हमारी इस रिपोर्ट में। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में बिजली का संकट पुराना है, मगर हालिया बरसों में ये और भी संगीन हो चुका है। सर्दियों के मौसम में कई घंटे की लोड शेडिंग आम बात है। कुछ इलाकों में 18 से 20 घंटे तक बिजली गायब रहती है। ठंडे मौसम में बिजली का न होना सिर्फ तकलीफ नहीं बल्कि जिंदगी और मौत का मसला बन जाता है। लोग लकड़ी जलाकर ठंड से बचने की कोशिश करते हैं, जिससे जंगलों पर भी बुरा असर पड़ रहा है। तालीमी इदारे, अस्पताल और छोटे कारोबारी बिजली की कमी से बुरी तरह प्रभावित हैं। हुकूमत की तरफ से बड़े बड़े दावे तो किए जाते हैं, मगर जमीनी हकीकत आज भी वैसी ही है। ऐसे में मुतासिर अवाम के पास एहतजाज का ही रास्ता बचता है। बिजली न होने की वजह से बार बार हम खुद यहाँ पे डिस्टर्ब होते हैं। जब भी मैं गाकुश बाला तो आता हूँ तो यहाँ पे तो बिजली है ही नहीं, बहुत कम मकदार में। इसके निस्बत गाकुश पायन में होती भी है, यहाँ पे तो बहुत न होने के बराबर है। खाने पीने की अशिया की किल्लत भी इलाके के लोगों के लिए एक बड़ी परेशानी बना हुआ है। अवाम को जो गंदम सरकारी राशन के तौर पर दिया जाता है, उसकी क्वालिटी पर अक्सर सवाल उठते रहे हैं। हर जिले से ये शिकायतें आती हैं कि गंदम में मिलावट है या वो इंसानी इस्तेमाल के लायक नहीं। लोग मजबूरी में वही आटा इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। महंगाई पहले ही लोगों की कमर तोड़ चुकी है। ऐसे में बेहतर क्वालिटी का गंदम बाजार से खरीदना हर किसी के बस की बात नहीं। ये हालत न सिर्फ सेहत के लिए नुकसानदेह है, बल्कि आवाम में बेइंतहा गुस्सा और मायूसी भी पैदा कर रही है। अब यहाँ गोदाम में आप देखोगे तो इतना सड़ा हुआ गंदम जो हैवान भी नहीं खाते हैं, ऐसा गंदम यहाँ पे चुपचाप पिसाई करके यहाँ पे दे देते हैं। अब हमारी भी मजबूरी है उसको खाने में। यहाँ पे आवाज हम नहीं उठाते हैं, सिर्फ और सिर्फ वहां पे जो भी कचरा आ जाए हम उसको खा के बैठ जाते हैं। बात अगर पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के दूर दराज इलाके गाकूच की करें तो यहाँ फोन और इंटरनेट की सहूलियात का भी बुरा हाल है। आज की दुनिया में इंटरनेट एक बुनियादी जरूरत बन चुका है, मगर गिलगित बल्तिस्तान के कई हिस्से अब भी तेज और भरोसेमंद इंटरनेट से महरूम हैं। कमजोर नेटवर्क, धीमी स्पीड और बार बार कनेक्शन टूटने की शिकायत आम बात है। तलबा ऑनलाइन तालीम से पूरा फायदा नहीं उठा पा रहे। कारोबार डिजिटल दुनिया से कटे हुए हैं और नौजवानों के मौके सीमित हो रहे हैं। दुनिया जहां टेक्नोलॉजी की बदौलत आगे बढ़ रही है, तो वहीं इस इलाके के लोग अब भी बुनियादी डिजिटल हक से वंचित हैं। यहाँ पे आजकल हमारे बच्चों की जो दारो मदार है, पढ़ाई है या कमाई का जरिया है, वो तकरीबन नेट की तरफ ट्रांसफर होता है। तो यहाँ पे कई सालों से गाकुश बाला के अंदर, इवन कि आपके जो हमसाया गाँव है ऐशी के अंदर भी टावर का सबसे बड़ा मसला है। यहाँ पे नेट है ही नहीं। अगर बिजली जाती है तो नेट जाम हुआ, यहाँ पे तो फोन भी नहीं होती है। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम लंबे अरसे से बुनियादी हुकूक
और सहूलियतों के इंतजार में हैं। बिजली, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और मोबाइल इंटरनेट खिदमात जैसी ज़रूरतें किसी भी मुआशरे की तरक्की की बुनियाद होती हैं। जब तक इन मसाइल का पायदार हल नहीं निकाला जाता, इलाके की तरक्की महज नारों तक ही महदूद रहेगी। ऐसे में ज़रूरी है कि ज़िम्मेदार इदारे ज़मीनी सतह पर ठोस कदम उठाएं, ताकि वहाँ के लोगों को भी वही सहूलियतें मिल सकें जो किसी भी आम शहरी का हक होती हैं। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में अवामी परेशानियों को देखने के बाद अब बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। गुज़िश्ता कुछ बरसों में जम्मू कश्मीर में स्टार्टअप कल्चर तेजी से उभर कर सामने आया है। कभी सरकारी नौकरी तक महदूद माने जाने वाले करियर के मौके अब बदल रहे हैं और आज का नौजवान तकनीक, खुद कफालत और सनतकारी की जानिब कदम बढ़ा रहा है। न सिर्फ मरकज बल्कि मरकज के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर हुकूमत की दूरफ्तादा पॉलिसियाँ, माली इमदाद और इदारों के ताउन ने जम्मू कश्मीर के युवाओं को एंटरप्रेन्योर बनने के लिए नया कॉन्फिडेंस दिया है। इसी सिमत में जम्मू में स्टार्टअप मेले का इनेकाद किया गया। कभी सरकारी नौकरी तक महदूद माने जाने वाले करियर के मौके अब तब्दील हो रहे हैं। मरकजी हुकूमत की स्टार्टअप इंडिया, मेक इन इंडिया, डिजिटल इंडिया और आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना ने मुल्क भर में सन्नतों को बढ़ावा दिया है। इनका मुस्बत असर जम्मू कश्मीर में भी साफ दिखाई देता है। जम्मू कश्मीर हुकूमत की स्टार्टअप पॉलिसी ने मकामी सतह पर स्टार्टअप्स को पहचान, मुख्तलिफ तरह की ट्रेनिंग, टैक्स में छूट और तकनीकी तौर पर गाइड करके एक मजबूत बेस तैयार किया है। इस कामयाबी का जिक्र वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने भी स्टार्टअप मेले में किया। इनको फंडिंग जो है मिले अपने आइडियाज़ को बिजनेस में ट्रांसलेट करने के लिए, और जैसे मैंने अपनी तकरीर में कहा, जो हमारे सक्सेस स्टोरीज़ हैं, जिन लोगों ने इसमें कामयाबी हासिल की है, उसके बारे में हम ज़्यादा बात करें ताकि दूसरों को इन चीज़ों के बारे में पता चले। जम्मू एंड कश्मीर एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट यानी JKEDI स्टार्टअप इकोसिस्टम की रीढ़ बनकर उभरा है। ये इदारा नौजवानों को बिजनेस आइडिया डेवलप करने से लेकर उसे जमीन पर उतारने तक हर सतह पर गाइडेंस देता है। ट्रेनिंग प्रोग्राम, मेंटरशिप, सीड फंड, इंक्यूबेशन सेंटर और स्टार्टअप मेलों के जरिए JKEDI ने हजारों नौजवानों को स्वरोजगार की राह दिखाई है। खेती पर मबनी स्टार्टअप्स, एग्रीटेक, हैंडीक्राफ्ट, सयाहत, IT, ई-कॉमर्स, रिन्यूएबल एनर्जी और सर्विस सेक्टर में कई नए उद्यम सामने आ रहे हैं। मकामी वसाइल और रिवायती हुनर को जदीद तकनीक से जोड़कर नौजवान लड़के लड़कियां नए बाजार तलाश रहे हैं। इसलिए आज जम्मू कश्मीर का नौजवान केवल नौकरी तलाशने वाला नहीं, बल्कि नौकरी देने वाला बनने का सपना देख रहा है। पहले जो माइंडसेट होता था, इट वाज जस्ट कि गवर्नमेंट जॉब्स ले लो एंड यू कैन सक्सेस इन लाइफ वहीं से मिलती है। बट नाउ द एरा हैज़ चेंज्ड, द मोर फोकस इज टुवर्ड्स स्टार्टअप्स एंड बिल्डिंग योर ओन बिजनेस एंड एवरीथिंग। एंड जो अब टाइम आया है AI का, एंड जो हमारे पास टूल्स अवेलेबल है, इट इज़ मच मोर ईजियर टू एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम कि हम अपना एक खुद का स्टार्टअप करें। एंड जो प्लेटफॉर्म लाइक JKEDI है एंड जो युवा मिशन टाइप के स्कीम्स है, उसकी तरफ से गवर्नमेंट की तरफ से वी गेट वेरी मच गुड एड एंड एवरीथिंग। जम्मू कश्मीर हुकूमत ने मार्च 2024 में नई जम्मू कश्मीर स्टार्टअप नीति 2024 से 27 की शुरुआत की। इसके तहत साल 2027 तक कम से कम 2000 स्टार्टअप सेटअप करना है। इसके जरिए जम्मू कश्मीर को मुल्क के अगवा स्टार्टअप इकोसिस्टम के रूप में डेवलप करने का हदफ लिया गया है। इसके तहत 250 करोड़ रुपए का वेंचर कैपिटल फंड मुकर्रर किया गया है। अभी जम्मू कश्मीर में 10 इंक्यूबेटर पूरी तरह एक्टिव हैं, जिनमें IIT और IIM जैसे नामचीन इदारे हैं जो स्टार्टअप्स को ताउन दे रहे हैं। खवातीन के स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए खास स्कीम हौसला लॉन्च की गई है। इसके मुस्बत नताइज देखने को मिल रहे हैं और नौजवान लड़कियां भी बड़ी तादाद में आगे आ रही हैं।
ڈفرینٹ انکیویشنس ہیں ہمارے پاس، اپارچونیٹیز ہے، جیسے JKEDI ہے، اسکاسٹ ہے، یونیورسٹی کشمیر یونیورسٹی ہے. تو وومنس کی طرف زیادہ دھیان دیا گیا ہے کیونکہ ان کو سیڈ فنڈنگ بھی ملتی ہے، گرانٹس بھی ملتے ہیں، اور ان کو بہت اچھا اگر ان کو سیڈ فنڈنگ یا نارمل فنڈنگ کے تھرو وہ لوگ جائے تو ان کا سبسڈی زیادہ مل جاتا ہے، کیونکہ وومنس کو الگ اپارچونیٹی دیا جاتا ہے اور ان کا ایکسٹرا پرسنٹیج دیا جاتا ہے سبسڈی وغیرہ میں. تو باقی آل اوور ہر کسی کے لیے اپارچونیٹیز بہت اچھی ہے. اف یو وانٹ ٹو اسٹارٹ بزنس اور آپ کا آئیڈیا بہت اچھا ہے تو آپ کو سپورٹ ہر کسی سائڈ سے مل سکتا ہے. بڑھتا سٹارٹ اپ کلچر بے روزگاری کا حل بن کر ابھر رہا ہے. ایک سٹارٹ اپ کئی نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرتا ہے. جموں کشمیر میں لگنے والے سٹارٹ اپ میلے، اعجاز کی تقریب مقامی عوام کے لیے الہم کا ذریعہ بن رہے ہیں. سفل سٹارٹ اپ فاؤنڈرز کی کہانیاں یہ ثابت کر رہی ہیں کہ صحیح رہنمائی اور تعاون ملے تو جموں کشمیر کا یوا بھی نہ صرف قومی بلکہ بین الاقوامی سطح پر اپنی پہچان بنا سکتا ہے. موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے. آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلے خیال میں مائکرو بلاگنگ سائٹ ایکس کا بڑھ چڑھ کر استعمال ہو رہا ہے. تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم پوسٹ پر. جاوید قریشی نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ کشمیر سولیڈارٹی ڈے کو سمپیتھی کے طور پر پھیلایا جا رہا ہے، لیکن پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر اور پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں پاکستان کے کارنامے ایک الگ ہی کہانی بیاں کرتے ہیں. اس میں حق و حقوق پر پابندی، مخالفت کرنے والوں کو سزا دینا، ترقی کو روکنا اور وسائل کا استحصال کرنا شامل ہے. پاکستان چائنا فالٹ لائن فوکس نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر میں بھاری برف باری نے بجلی بحران ہی پیدا نہیں کیا بلکہ بد انتظامات کو اجاگر کر دیا. سڑکیں رکی رہتی ہیں اور دیہی علاقے کئی دنوں تک کٹے رہتے ہیں. عام دنوں میں کم وولٹیج ٹوٹل بریک ڈاؤن جاری ہے. انفارمیشن NPR JNK نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ یوتھ امپاورمنٹ کی جیتی جاگتی مثال سامبا ضلع کے نرمل بھگت نے مشن یووا کے تحت 5 لاکھ روپے کا لون لے کر اپنی دکان شروع کی. گو جموں اینڈ کشمیر نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ برف سے ڈھکے کشمیر میں گھر کسی فیری ٹیل سے کم نہیں لگتے. اب وقت ہو چلا ہے مختصر خبروں پر نظر ڈالنے کا، جس میں ہم آپ کو دکھائیں گے سرحد کے دونوں طرف کی چھوٹی بڑی اہم خبریں. LG منوج سنہا نے کہا ہے کہ حالیہ برسوں میں جموں کشمیر کی معیشت تیزی سے آگے بڑھی ہے. سال 2024-25 میں جموں کشمیر نے لگ بھگ 11% کا اضافہ درج کیا ہے، جو بہتر پالیسی، بہتر بنیادی ڈھانچے اور سرمایہ کو فروغ دینے کی کوششوں کا مثبت اثر ہے. انہوں نے بتایا کہ حکومت اس ترقی کو روزگار کے مواقع پیدا کر آگے بڑھنے کے لیے کوشاں ہے. انہوں نے مزید کہا کہ جموں کشمیر ملک کے سب سے تیزی سے بڑھتے یونین ٹیریٹری میں شامل ہو چکا ہے، جہاں GST کلیکشن 2023-24 کے 8,064 کروڑ روپے سے بڑھ کر 2024-25 میں 8,586 کروڑ روپے ہو گیا ہے. ڈیجیٹل ٹرانزیکشن بھی بڑھا ہے اور گزشتہ برس 82 کروڑ ای لین دین درج کیے گئے، جو پرتی دن اوسطاً 22 لاکھ سے ادھک لین دین کو دکھاتا ہے. پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کا گزشتہ روز لمبی بیماری کے بعد 71 برس کی عمر میں انتقال ہو گیا. چودھری 1996 سے 2001 تک پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر کے وزیر اعظم بھی رہ چکے تھے. اس کے علاوہ وہ 1991 سے 2001 تک پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر میں پاکستانی پیپلز پارٹی کے سربراہ بھی رہے. ان کے حامیوں کا کہنا تھا کہ وہ صدر کے عہدے سے خوش نہیں تھے اور ایک بار پھر سے خطے کے وزیر اعظم بننا چاہتے تھے. پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں ٹرانسپورٹ کی بدحالی آج وہاں کی عوام کے لیے سب سے بڑی پریشانیوں میں سے ایک بن چکی ہے. پہاڑی اور دشوار علاقوں پر پھیلا یہ علاقہ پہلے ہی جغرافیائی طور پر چنوتی سے گھرا ہے، لیکن اس کے باوجود بنیادی ٹرانسپورٹ نظام کا مضبوط نہ ہونا لوگوں کی روزمرہ کی زندگی کو اور بھی مشکل بنا دیتا ہے. سڑکوں کی خراب حالت، خستہ سال بسیں اور آمد و رفت کے محدود ذرائع یہاں کے لوگوں کے لیے مستقل مصیبت کی وجہ بن گئے ہیں.
دنیا بھر کے بیشتر ممالک میں شہری نظام کو مؤثر اور منظم بنانے میں پبلک ٹرانسپورٹ کا نہایت اہم کردار ہوتا ہے۔ عوام کو آسان، محفوظ اور آرام دہ نقل و حمل کی سہولت فراہم کرنے کے لیے حکومتیں جدید حکمت عملی اپناتی ہیں اور اس شعبے پر بھاری فنڈز بھی خرچ کیے جاتے ہیں، مگر پاکستان کے زیر قبضہ علاقوں میں صورتحال اس کے بالکل برعکس نظر آتی ہے۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں پبلک ٹرانسپورٹ کا نظام انتہائی خستہ حالی کا شکار ہو چکا ہے۔ معمولی رشوت کے عوض خستہ حال بسوں کو فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کر دیے جاتے ہیں، جن کے نتیجے میں یہ بسیں دوران سفر کسی بھی وقت اور کہیں بھی خراب ہو جاتی ہیں اور اس کا سب سے زیادہ خمیازہ مسافروں کو بھگتنا پڑتا ہے۔ گلگت بلتستان کی قوم کے ساتھ، گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ گلگت بلتستان ہی کی حکومت سوتیلی ماں کا سلوک کر رہی ہے۔ بے شک۔ اور اس وقت رات کے 12 بج چکے ہیں، پنڈی سے آ کے یہیں پہ ڈھائی سے 3 گھنٹہ ہمیں ہوئے اس ہوٹل میں، اور گاڑی چلنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ جب پوچھا گیا تو بتایا جاتا ہے کہ بھائی گاڑی خراب ہے، گاڑی جناب اندر سے کمزور ہے اور اس کی یہ بھی کمزور، سیڑھی بھی کمزور۔ سوال یہ ہے، گلگت بلتستان پاکستان کے لیے ایک سونے کی چڑیا کی حیثیت رکھتا ہے اور اہمیت کا حامل خطہ ہے۔ اس خطے کے باسیوں کے ساتھ، اس خطے کے عوام کے ساتھ گورنمنٹ آف پاکستان یہ بہت بڑا ظلم کر رہی ہے۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں سرکاری بسیں ہیں نہیں، اور چاہے ایک ضلع سے دوسرے ضلع جانا ہو یا پھر پنڈی اور اسلام آباد جیسے شہروں کا سفر کرنا ہو، عوام کو ناکارہ اور غیر محفوظ بسوں میں مہنگے کرایوں کے باوجود سفر کرنا پڑتا ہے۔ ان کھٹارہ بسوں کو بالکل پیبند زمین کر دیا جائے، آکشن کر دیا جائے، ان کو نکال دیا جائے، نیا ٹرانسپورٹ ہمیں دیا جائے، سرے سے نیا ٹرانسپورٹ دیا جائے۔ اور میں سمجھتا ہوں جو چور اچکے قسم کے جو لوگ بیٹھے ہیں نیٹو کے اندر کرپشن کرتے ہیں، وزیر اعلیٰ آپ تو ریٹائرڈ جج ہیں، انصاف کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، ذرا دیکھیں انصاف کا تقاضا یہ ہے، ان معصوم پھول جیسے بچوں کے ساتھ یہ کھلواڑ ہو رہا ہے۔ اگر راستے میں کوئی خدا نہ خواستہ کوئی ایسے کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ٹرانسپورٹ کی کمی کے اثرات صرف سفر تک محدود نہیں رہتے، بلکہ تعلیم، صحت اور روزگار جیسے اہم شعبوں کو بھی بری طرح متاثر کرتے ہیں۔ دور دراز علاقوں کے طلباء وقت پر اسکول اور کالج نہیں پہنچ پاتے، جبکہ مریضوں کو اسپتال منتقل کرنا ایک بڑا چیلنج بن جاتا ہے۔ کاروباری سرگرمیاں اور روزگار کے مواقع بھی محدود ہو جاتے ہیں، کیونکہ لوگوں کی آمد و رفت آسان نہیں رہتی۔ مقامی عوام طویل عرصے سے بہتر ٹرانسپورٹ سہولیات کا مطالبہ کر رہے ہیں اور اس حوالے سے متعدد بار احتجاج بھی کیا جا چکا ہے، مگر اس کا بھی کوئی فرق نہیں پڑا۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں نہ صرف ٹرانسپورٹ سسٹم بلکہ ان دنوں ہو رہی باری برف باری بھی یہاں کی عوام کے لیے دوہری مار ثابت ہو رہی ہے۔ یا تو راستے بند پڑے ہیں اور اگر کھلے بھی ہیں تو حفاظتی بنا پر پولیس ان سڑکوں پر گاڑیوں کو آگے بڑھنے نہیں دے رہی ہے۔ ایسے میں عوام نہ تو اپنی منزل پر پہنچ پا رہے ہیں اور نہ ہی اپنے گھر واپس لوٹ پا رہے ہیں۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں سردیوں کے موسم میں ہونے والی شدید برف باری اگرچہ قدرتی حسن کا دلکش منظر پیش کرتی ہے، لیکن یہ مقامی عوام کے لیے ایک بڑی آزمائش بھی بن جاتی ہے۔ ان دنوں مسلسل برف باری کے باعث کئی اہم شاہراہیں بند ہو جاتی ہیں، جس سے پورا علاقہ مانو دنیا سے کٹ کر رہ جاتا ہے۔ پہاڑی دروں اور تنگ راستوں پر جمی ہوئی برف مہینوں تک آمد و رفت کو متاثر کرتی ہے اور روزمرہ زندگی مفلوج ہو کر رہ جاتی ہے۔ بالخصوص حاملہ خواتین، بزرگ افراد اور شدید بیمار مریضوں کے لیے یہ صورتحال جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ ایسے حالات میں انتظامیہ کی توجہ سڑکیں کھولنے کے بجائے محض حادثات کی تعداد کم رکھنے تک محدود نظر آتی ہے، کیونکہ کسی بڑے حادثے کی صورت میں حکومت کو شدید تنقید اور بدنامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حکومتی ہدایات پر مقامی پولیس مختلف مقامات پر لوگوں کی آمد و رفت روکنے میں مصروف ہے۔ ان کا موقف ہے کہ سڑکوں پر برف ہونے کے باعث گاڑیوں کے پھسلنے کا شدید خطرہ لاحق ہے، جس پر عوام میں سخت ناراضگی پائی جاتی ہے۔
गिलगित बल्तिस्तान के तमाम मुसाफिर, इसमें हमारी माएँ बहनें बच्चे सब इधर बीमार मरीज है। और ये अगर ये रोड बंद था तो ये टाइम पे नीचे कंपनियों को बताते, नेटको को बताते, फैसल मोड को बताते, उधर से टाइम पे बेचते या गाड़ियां नहीं इधर नहीं बेचते। लेकिन इस टाइम लाके इधर ये मंसरा वाले पुलिस है, ये मोटरवे पुलिस हमारे आवाम को कभी जीटी रोड पे जाओ कहते हैं, जीटी रोड पे जाओ कहते हैं, तो जीटी रोड में तो इससे भी ज्यादा खतरा है। ऊपर छतर प्लेन में कितना बर्फ पड़ी है। मकामी लोगों का कहना है कि हर साल बर्फबारी एक मामूल का हिस्सा होती है। इसके बावजूद सड़कों को बर वक्त खोलने के लिए मुनासिब और मुकम्मल इंतजामात नहीं किए जाते। बर्फ हटाने वाली मशीनरी की कमी, इमदादी कार्रवाइयों में ताखीर और कमजोर बुनियादी ढांचा सूरत हाल को मजीद संगीन बना देता है। अगरचे पेशगी मंसूबाबंदी की जाए, जदीद आलात फराहम किए जाएं और हंगामी खिदमात को मौसर बनाया जाए तो अवाम की मुश्किलात में नुमायां कमी लाई जा सकती है। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम आज भी इस उम्मीद पर हैं कि सर्दियों के मौसम में इन्हें बुनियादी सहूलियात और बरवक्त रिलीफ फराहम किया जाएगा। जब तक ठोस और अमली इक़दामात नहीं किए जाते, हर साल की बर्फबारी खूबसूरती के बजाय एक कठिन इम्तिहान बनकर आती रहेगी और आमदरफ्त के मसाइल इसी तरह अवाम को दरपेश रहेंगे। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में बदहाल ट्रांसपोर्ट निज़ाम को आज से नहीं बल्कि गुज़िश्ता 7 दहाइयों से अवाम की तकलीफ की वजह बना हुआ है। बहरहाल एक बार फिर से बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। यहाँ के नौजवानों को हुनरमंदी की राह पर गामजन करने के लिए हिफाजती अमले की जानिब से कई ठोस इकदाम किए जाते रहे हैं। इस कड़ी में सशस्त्र सीमा बल की जानिब से श्रीनगर में 1 माह लंबे स्किल डेवलपमेंट कम कंप्यूटर ट्रेनिंग प्रोग्राम का इनाकाद किया गया। इसमें 50 मकामी नौजवानों को डेटा एंट्री और मोबाइल रिपेयरिंग की अमली तरबियत दी गई। मजीद तफसील हमारी इस रिपोर्ट में। आज का दौर ऐसे नौजवानों का है जो जदीद तरीन तकनीकी सलाहियतों से आरास्ता हों और मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए कोशां रहें। इसी मकसद को मद्देनजर रखते हुए मुल्क भर में कौमी सतह के मुख्तलिफ मंसूबों पर अमल किया जा रहा है। इस अमल में जम्मू कश्मीर के नौजवानों को खुसूसी तौर पर आगे लाया जा रहा है। इस मुनासबत से जम्मू कश्मीर हुकूमत के साथ साथ हिफाजती अमले भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इसकी ताज़ा मिसाल हाल ही में श्रीनगर शहर में देखने को मिली, जहां सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत SSB यानी सशस्त्र सीमा बल और सेविंग द फ्यूचर के बाहमी ताउन से 1 माह पर मुश्तमिल स्किल डेवलपमेंट और कंप्यूटर ट्रेनिंग प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। ये जो प्रोग्राम है इसमें हमारा मेन मकसद है बच्चों को स्किल करना, और जिसमें हमने डेटा एंट्री ऑपरेशन का कोर्स रखा 1 महीने का और मोबाइल रिपेयरिंग का है। अभी हम देख रहे हैं वर्ल्ड इज़ चेंजिंग रैपिडली, और जहाँ पे हम कुछ साल पहले स्कूल की पढ़ाई करते थे, कॉलेज में जाते थे और डिग्री हासिल करते थे, आज के टाइम पे कंपनीज हमारी डिग्रीज को उतना वैल्यू नहीं करती है, रादर हम कितने स्किल्ड है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम ये ब्रिज को फिल करें, जहाँ पे हमारे बच्चे हैं जो स्कूल्स में जाते हैं, कॉलेज में जाते हैं, उसके अलावा उनको हम ऐसी ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करें जिससे आने वाले वक्त में उनके लिए जॉब पाना ईजी हो। अगर जॉब नहीं भी मिलती है, दे शुड बी दैट मच स्किल्ड कि वो अपना काम खुद शुरू कर सके। डेटा एंट्री और मोबाइल रिपेयरिंग पर मुश्तमिल इस तरबियती प्रोग्राम में श्रीनगर शहर के अलावा आसपास के इलाकों से भी 50 लड़के और लड़कियों ने शिरकत की। मौजूदा दौर में डेटा को गैर मामूली अहमियत हासिल है और मोबाइल फोन के बगैर रोजमर्रा की जिंदगी का तसव्वुर भी मुमकिन नहीं। इसीलिए शुरका को डेटा एंट्री और मोबाइल रिपेयरिंग की अमली तरबियत फराहम करने के लिए जदीद और पेशा वराना लैब में तजुर्बाकार माहिरीन की खिदमात हासिल की गई। नौजवानों को डेटा एंट्री से मुतालिक सॉफ्टवेयर और मोबाइल फोन की मरम्मत के अमली पहलुओं से रोशनास कराया जा रहा है। स्किल्स होना आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज़ अगर आप किसी भी आगे किसी भी कंपनी में जाए, पहले आपके लिए ज़रूरी है आपको कोई स्किल होनी चाहिए। और जैसे कि डेटा एंट्री है, ये स्किल बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कंप्यूटर में।
اس سے ہمیں کیا ہوا کہ بچوں کو بہت زیادہ اسکل سیکھنے میں ملیں گے، ان کی کمیونیکیشن اسکلز بھی اچھی ہو سکتی ہے۔ سیوک ایکشن پروگرام کے علاوہ جموں کشمیر حکومت کی جانب سے زیر تربیت نوجوانوں کو مالی امداد بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ مثال کے طور پر حمایت اسکیم کے تحت 1000 سے 1500 روپے ماہانہ اسٹائپنڈ کے ساتھ پلیسمنٹ کی سہولت بھی دی جاتی ہے۔ رورل سیلف امپلائمنٹ ٹریننگ انسٹیٹیوٹس منصوبے کے تحت تربیت کے ساتھ آسان شرح سود پر مالی معاونت فراہم کی جاتی ہے۔ ITI اور اسکل ڈیولپمنٹ انیشیٹو کے ذریعے رعایتی کورسز کے ساتھ اسٹائپنڈ بھی دستیاب ہے، جبکہ نیشنل اپرینٹسشپ پروموشن اسکیم کے تحت ہر ماہ 8000 سے 15000 روپے بطور وظیفہ دیے جا رہے ہیں۔ ان اقدامات کے باعث کورس میں شامل نوجوان خاصے مطمئن نظر آئے۔ ایسے کورس لانا اسٹوڈنٹس کے لیے یہ بہت ہی اچھی چیز ہے، اور اسپیشلی ونٹرس میں کالجز آف ہوتے ہیں، اسکولز آف ہوتے ہیں، سو یو ہیو مچ ایمپل ٹائم فار دس اسٹف، دس از ویری گڈ۔ یہ جو انہوں نے کورس لایا جیسے کہ آٹو موبائل سیکٹر میں، سو آپ سیلف ریزیلینٹ رہیں گے، اس کورس کی وجہ سے آپ سیلف ریزیلینٹ رہیں گے اور انڈیپینڈنٹ رہیں گے۔ سری نگر میں شروع کی گئی یہ پہل ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب حکومت نجی شعبے کو مضبوط بنانے اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ اس نوعیت کی مثبت اور تعمیری کوششیں مستقبل میں جموں کشمیر میں ہنرمند، باصلاحیت اور خود کفیل افراد قوت پیدا کرنے میں نہایت اہم کردار ادا کریں گی۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت، اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔